अस्सलामुअलैकुम, GTV न्यूज़ के साथ मैं हूं माजिद अली खान और मैं हूं रानी सैफुल्ला खान। हेडलाइंस आपने जानी, आपको बताएं कि शदीद गर्मी में तवानाई के बदतरीन बहरान ने आवाम को अजियत में मुब्तला कर रखा है। मुल्क भर में बिजली की मुतवातिर बंदिश ने निज़ाम में जिंदगी को दरहम बरहम कर दिया। अवाम ने फौरी तौर पर लोड शेडिंग के खात्मे का मुतालबा कर दिया है। तफसीलात इस रिपोर्ट में जानिए। हुकूमती दावों के बरक्स मुल्क भर में तवानाई बहरान बरकरार। पावर डिवीजन के मुताबिक मुल्क में बिजली का शॉर्टफॉल 6530 मेगावाट तक पहुँच गया। इस वक्त बिजली की मजमूई पैदावार 20,170 मेगावाट जबकि तलब 26,700 मेगावाट है। कराची में बिजली की बार बार बंदिश से शहरी दिन के सुकून और रात के आराम से महरूम हो गए। दुरानिया 18 घंटे तक पहुँचा तो अवाम के सब्र का पैमाना लबरेज हो गया। बीमार आदमी है, लेटे हैं, लाइट चली गई, ना पंखा चल रहा, ना कुछ, गर्मी में वैसे ही मौत आ रही है। 3-4 दफा जा रही है, 1.5 घंटे जा रही है। लाइट परेशान किया हुआ लाइट ने। वैसे महंगाई ने परेशान किया हुआ है। आप देख रहे हैं हाल इस वक्त बिल्कुल सन्नाटे पड़े हुए काम में। अभी 12 बजे लेगा तो फिर 2 घंटे के लिए, 1.5 घंटे के लिए, उसके बाद फिर 3 बजे के बाद ले लेगा, फिर वो 4-5 बजे तक के लिए, फिर रात में अलग है वो। लाहौर में बिजली की गैर एलानिया बंदिश शिद्दत इख्तियार कर गई। शहरी और मज़ाफाती इलाकों में कई घंटे की लोड शेडिंग से मामूलाती जिंदगी बुरी तरह मुतासिर होकर रह गई है। एक बंदा जॉब पे जाना चाह रहा है, पानी नहीं है, अब कहाँ से मुंह हाथ धोए, ब्रश करे, कहाँ से तैयार होके बाहर निकले। 2-2 घंटे आ रही है तो 4-4 घंटे वैसे ही नहीं आ रही। बुरा हाल है। कोई काम नहीं है, कोई कारोबार नहीं है, महंगाई है नहीं है। कोयटा और एतराफ में 8 से 14 घंटे के लिए जबकि नवाही इलाकों में लोड शेडिंग का दौरानिया 10 से 14 घंटे तक पहुंच गया। पेशावर में भी हर 2 घंटे के बाद बिजली की बंदिश का सिलसिला जारी है। 1 घंटा बिजली आती है और 8-8 घंटे बिजली नहीं होती। ऐसे नए इलाकों में भी जो है बिजली को बिल्कुल है ही नहीं। बिजली है नहीं और बिल इतना ज्यादा आते तो हम बहुत भी परेशान है। ना कारोबार, लोड शेडिंग की वजह जो है ना हम बहुत परेशान है। लोड शेडिंग से शदीद मुतासर कारोबारी तबके ने हुकूमत से अहम मसले के फौरी हल का मुतालबा किया है। यू टर्न की बात नहीं, हमने कहा था 3.5 घंटे की लोड शेडिंग होगी। लोड शेडिंग में कमी जरूर होगी मगर लोड शेडिंग होती रहेगी। नून लीगी रहनुमा शाहिद खकान अब्बासी ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वजाहत कर दी। मजीद कहा कि दुनिया में कोयले, तेल और LNG की कीमतें बढ़ रही हैं, इसलिए फ्यूल ना होने, कोयले LNG के ऑर्डर ना करने की वजह से लोड शेडिंग करना मजबूरी है। यू टर्न की बात नहीं है, औसतन हमने कहा था 3.5 घंटे की लोड शेडिंग होगी और इंशाल्लाह 15 जून के बाद इसको हम 3 घंटे कर देंगे और 30 जून तक उम्मीद है कि 2 घंटे के लगभग होगी। लोड शेडिंग कुछ ना कुछ आपको लेनी पड़ेगी। कोशिश यही है कि उसको कम किया जाए और बुनियादी तौर पर जो फ्यूल नहीं था, जो कोयले के ऑर्डर नहीं किए गए, LNG के ऑर्डर नहीं किए गए, तेल के नहीं किए गए, उससे सूरत हाल पैदा हुई है और इंशाल्लाह अगले चंद दिनों में बतदरीज आप इस हालात को बेहतर होता देखेंगे। सिंध के वजीर तवानाई इम्तियाज शेख ने कहा है कि मुल्क में तवानाई का शदीद बहरान PTI का दिया हुआ तोहफा है। कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए मजीद कहा कि इमरान खान ने CNG और LNG के चलते हुए मुआहदे खत्म कर दिए। शेख रशीद ने वाज़ेह कर दिया कि ये खंदकें PTI हुकूमत ने खो दी। उन्होंने मजीद कहा एनर्जी बहरान का हल सिंध हुकूमत के पास है। पूरे मसाइल जो हैं पाकिस्तान के, चाहे एनर्जी के हों, चाहे वो मुआशी मसाइल हैं, वो जो है सब के सब PTI गवर्नमेंट के हैं क्योंकि नाअहल हुकूमत थी। इमरान खान को हमने कहा था, जिनको समझ में नहीं आई, उनको शायद इतनी सूझबूझ नहीं है कि वो समझ सकें कि बिजली के बहरान, एनर्जी के बहरान का हल जो है वो हुकूमत सिंध के पास है, सूबा सिंध के पास है। यहाँ के धरती में है वो मतलब चीज़ जिससे हम अपना बिजली का बहरान उसका हम ख़त्म कर सकते हैं। मुल्क में जारी तवानाई के बहरान पर काबू पाने के लिए मार्केटें रात जल्द बंद करने के हुकूमती फैसले पर कारोबारी तबके ने मिले जुले रद्द-ए-अमल का इजहार किया है। ताजिरों का कहना है कि कारोबार पहले ही खत्म है, इस फैसले से वो सड़क पर आ जाएंगे। कारोबारी तबके के कुछ अफराद ने फैसले को खुशाइन भी करार दिया है। मुल्क में बिजली का बहरान संगीन हो गया। बिजली की बचत के लिए बाजार रोजाना रात जल्द बंद करने और हफ्ते को मुकम्मल बंद करने की तजवीज सामने आ गई। मुल्क भर के ताजिरों ने हुकूमती तजवीज पर मिला जुला रद्द अमल दिया। मार्केटें रात 8:30 बजे बंद करने की तजवीज को रद्द करते हुए ताजिरों ने कहा कि फैसला तो अच्छा है लेकिन कारोबार का पहले ही बुरा हाल है। बहुत अच्छा फैसला किया है क्योंकि जब तक 8 बजे बंद नहीं होगी तो सुबह ये 6 बजे खुलेंगे नहीं। 8 बजे बंद होनी चाहिए, 5 बजे बंद होनी चाहिए। मैं इसकी तायीद करता हूँ। इससे एक तो हमें थोड़ी सी सुकून मिलेगा
दूसरा आवाम की खिदमत भी होगी। बिल्कुल सही है, 100% सही है, होना चाहिए, 7 बजे बंद होना चाहिए। ये बहुत अच्छा फैसला है, ऐसा ही होना चाहिए। 8 बजे में कौम की भी बचत होगी, हमें भी सुकून हो जाएगा। बहुत अच्छा, 8 बजे बंद कर देंगे तो भाई हुकूमत का भी फायदा है। ऑल कराची ताजर अलायंस के चेयरमैन हकीम शाह का कहना है कि बाजारों में पहले ही 8 से 12 घंटे लोड शेडिंग की जा रही है। कराची की ताजिर बरादरी ऐसे फैसलों को किसी सूरत कबूल नहीं करेगी। कुछ ताजरों ने कहा कि मार्केटें जल्द बंद करने का फैसला उन्हें मजीद अजाब से दो चार करेगा। नहीं, इस तरह नहीं होना चाहिए ना। हम लोग महीने के पूरे तनख्वाह देते, रेंट हमसे लिए जाते हैं, 30-30 हज़ार रुपये रेंट लिया जाता है और मार्केटें नहीं होती है यहाँ का। नहीं, सवाल ही पैदा नहीं होना चाहिए, सिर्फ बर्बादी की तरफ जाएगा अगर ये लोग सोच रहे हैं। बाजार बंद हो गए तो ये थोड़ा बहुत जो कारोबार है ये भी बिल्कुल खत्म हो जाएगा। कारोबारी तबके का कहना है कि हुकूमत बाजार रात जल्द बंद करने के बजाय बिजली का बहरान खत्म करने पर तवज्जो दे तो लोड शेडिंग के मसले पर जल्द काबू पाया जा सकता है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने बिजली के बहरान पर एक और अहम इजलास तलब कर लिया। ज़राए के मुताबिक इजलास में वज़ीर आज़म को बिजली की लोड शेडिंग की सूरत हाल से आगाह किया जाएगा। पावर प्लांट से बिजली की पैदावार के हवाले से ब्रीफिंग भी दी जाएगी। वज़ीर ख़जाना, वज़ीर तवानाई समेत दीगर हुकाम इजलास में शरीक होंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को बजट के अदाद शुमार पर ब्रीफिंग भी दी जाएगी, जबकि बजट में तनख्वाहों में इजाफा, मराद, टैक्सेस समेत महंगाई कंट्रोल करने के हवाले से मुशावरत की जाएगी। इसी पर बात करते हैं ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद मतीन हैदर से। जी मतीन हैदर, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मुल्क की बिजली की सूरत हाल, तवानाई की सूरत हाल और माशी सूरत हाल पर अहम इजलास तलब किया। इसमें अब तक की जो पावर की डिमांड एंड सप्लाई की सिचुएशन है, इस पर वज़ीर आज़म को ब्रीफिंग दी जाएगी। जो हिदायत कल नेशनल इकनॉमिक कौंसिल के इजलास में दी गई थी, इस पर अमल दरामद का जायजा लिया जाएगा। इसके साथ साथ बजट की तैयारी के हवाले से अभी तक जितनी दस्तावेजात तैयार की गई हैं, जो माशी आदाफ मुकर्रर किए गए हैं, इसके हवाले से भी ब्रीफिंग दी जाएगी। और आज इजलास में इकनॉमिक सर्वे ऑफ पाकिस्तान पर भी वज़ीर आज़म को ब्रीफिंग दी जाएगी और उसके बाद इकनॉमिक सर्वे ऑफ पाकिस्तान की मंजूरी दी जाएगी, जिसे आज दोपहर इस्लामाबाद में जारी किया जाएगा। जी ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद मतीन हैदर, आप हमें अपडेट कर रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया। पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास आज शाम 4 बजे होगा। इलेक्शन एक्ट 2017 तरमीमी बिल और नैब तरमीमी बिल पार्लियामान के मुश्तरका इजलास में पेश किए जाएंगे। दोनों बिल कौमी असम्बली और सेनेट से मंजूर हो चुके हैं। पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से इलेक्शन तरमीमी बिल और नैब तरमीमी बिल की मंजूरी ली जाएगी, जबकि सदर मुमलिकत ने नैब तरमीमी बिल और इलेक्शन तरमीमी बिल पर दस्तखत करने के बजाय वापस भेज दिए थे। पार्लियामान के मुश्तरका इजलास में मंजूरी से सदर की तौसीक की ज़रूरत नहीं रहेगी। इसके अलावा सेनेट से मंजूर न होने वाले वालिदैन के तहफ़्फ़ुज़ का बिल भी आज पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में मंजूरी के लिए पेश किया जाएगा। इस्लामाबाद सेंटर फॉर एरोस्पेस एंड सिक्योरिटी स्टडीज के ज़ेर एहतमाम मुस्तक़बिल की जंगी महारत से मुतालिक सेमिनार का इनेकाद किया गया। शुरका ने अज़म का इजहार किया कि बहरी और बर्री अफवाज की मजबूती के साथ फ़ज़ाओं को भी जदीद टेक्नोलॉजी से फतह करना होगा, जिसके लिए एरोस्पेस टेक्नोलॉजी के शोबे में काम करने की ज़रूरत है। इस्लामाबाद सेंटर फॉर स्पेस एंड सिक्योरिटी स्टडीज के ज़रिए एहतमाम मुस्तकबिल की जंगी महारत से मुतालिक सेमिनार का इनेकाद किया गया। सेमिनार में साबिक चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल जुबैर महमूद हयात ने शिरकत की और जदीद टेक्नोलॉजी पर गुफ्तगू की। जनरल रिटायर्ड जुबैर महमूद हयात का कहना था कि बरी, बहरी और फिजाई अफवाज के शोबों की अहमियत के पेश नजर अब रवायती जंगी अंदाज बदल रहे हैं। I believe that all three traditional domains of the military, that is land, naval and maritime, and air and aerospace, will be impacted to an extent that the character of the war will change. सेमिनार से खिताब करते हुए रिटायर्ड एयर वाइस मार्शल फैज आमिर का कहना था कि जनूबी एशिया के मारूजी हालात देखते हुए जदीद टेक्नोलॉजी पर इन्हिसार जरूरी है। कोई फौज फिजाई ताकत के बगैर जंग जीत नहीं सकती। As we talk of impact of disruptive technologies on war, we should keep in mind that no technology has shaped war and will continue to shape war as much as the existence of nuclear arsenals in South Asia. सेमिनार में इस अज़्म का इजहार किया गया कि जदीद टेक्नोलॉजी के शोबे में प्राइवेट सेक्टर को भी लाना होगा ताकि मुल्की मईशत समेत हर शोबे में अहदाफ पूरे किए जा सकें। कैमरामैन अंजुम डार के साथ हैदर शराजी, GTV इस्लामाबाद। अहम और अफसोसनाक खबर शामिल करें। मनी लॉन्ड्रिंग केस का अहम मुल्जिम मकसूद चपड़ासी हरकत कल्ब बंद होने से इंतकाल कर गए। मकसूद चपड़ासी कुछ दिनों से बैरून मुल्क में थे। मकसूद चपड़ासी के 80 अकाउंट में पैसे आने पर उन्हें केस में शामिल किया गया था। मजीद बात करते हैं ब्यूरो चीफ लाहौर अब्बास नकवी से। अब्बास, बताइएगा क्या अपडेट्स हैं?
جی بالکل، شہباز شریف اور ان کے خاندان کے خلاف منی لانڈرنگ کیس کے حوالے سے جو اہم پیش رفت سامنے آئی تھی، اس کے جو مرکزی کردار ہے مقصود چپراسی، ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ آج وہ بیرون ملک میں حرکت قلب بند ہونے سے انتقال کر گئے ہیں، اور مقصود چپراسی ان دنوں بیرون ملک مقیم تھے اور ان کے اکاؤنٹ میں پیشے کے آنے کے حوالے سے مختلف کیسز کے اندر اربوں روپے آئے تھے۔ اس کے ساتھ ساتھ شہزاد نے بھی دعویٰ کیا تھا کہ ان کے اکاؤنٹ میں بڑی بڑی ٹرانزیکشن ہوئی تھیں۔ اب ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ مقصود چپراسی جو ہے بیرون ملک انتقال کر گئے ہیں، اور ایف آئی اے عدالت میں مقصود چپراسی کو اشتہاری قرار دینے کی بھی کارروائی جاری تھی۔ ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ مقصود چپراسی جو ہے ان کی جو باڈی ہے یا جسد خاکی ہے وہ مختلف قسم کے پروسیجر کے بعد جو ہے پاکستان لایا جائے گا، لیکن اہم خبر یہ ہے کہ شہباز شریف کے کیس کے جو مرکزی کردار تھے منی لانڈرنگ کے، مقصود چپراسی جو ہے وہ آج بیرون ملک میں انتقال کر گئے ہیں۔ جی، مقصود چپراسی کے اکاؤنٹ میں پیسے آنے پر انہیں کیس میں شامل کیا گیا تھا اور آج وہ حرکت قلب بند ہونے سے انتقال کر گئے۔ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے عباس نقوی، آپ کا بہت شکریہ۔ رخ کریں گے سرگودا کا۔ سرگودا کچہری میں پیشی پر آئے ہوئے افراد پر مخالفین نے اندھا دھند فائرنگ کر دی۔ کچہری گولیوں کی تڑتڑاہٹ سے گونج اٹھی۔ فائرنگ سے ایک شخص جاں بحق اور 3 راہگیر زخمی ہو گئے۔ واقعے کے بعد ڈی پی او موقع پر پہنچ گئے۔ تفتیشی حکام نے شواہد جمع کر کے تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ آگاہ کریں گے آپ کو، سرگودا کچہری میں پیشی پر آئے ہوئے افراد پر مخالفین نے اندھا دھند فائرنگ کر دی۔ کچہری گولیوں کی تڑتڑاہٹ سے گونج اٹھی۔ فائرنگ سے ایک شخص جاں بحق اور 3 راہگیر زخمی بھی ہوئے۔ واقعے کے بعد ڈی پی او موقع پر پہنچ گئے، جبکہ تفتیشی حکام نے شواہد جمع کر کے تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے۔ لاہور کے علاقے باٹا پور میں پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے 10 سالہ بچی کے ساتھ زیادتی کرنے والے درندہ صفت ملزم کو گرفتار کر لیا۔ ملزم راہیل زیادتی کے بعد گھر کو تالے لگا کر اہل خانہ سمیت فرار ہو گیا تھا۔ ملزم کو 6 گھنٹوں کے لگاتار چھاپوں کے بعد گرفتار کیا گیا۔ پولیس کے مطابق ملزم متاثرہ بچی کا ہمسایہ ہے، جس نے زبردستی بچی کو اپنے گھر میں زیادتی کا نشانہ بنایا۔ متاثرہ بچی کے والد کی مدعیت میں ملزم راہیل کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ کراچی کے علاقے اورنگی ٹاؤن سیکٹر 11:30 میں مبینہ پولیس مقابلے کے نتیجے میں 3 ملزمان ہلاک ہو گئے۔ پولیس کے مطابق ملزمان کی فائرنگ سے پولیس اہلکار سمیت 2 افراد زخمی بھی ہوئے۔ ہلاک تینوں ملزمان ڈکیتی کی وارداتوں میں ملوث ہیں اور ان کی عمریں 20 سے 25 سال کے درمیان ہیں۔ لاہور میں لوٹ مار کی وارداتیں تھم نہ سکیں۔ اقبال ٹاؤن میں موٹر سائیکل سوار ملزمان راہ چلتی لڑکی سے بیگ چھین کر فرار ہو گئے۔ واردات کی سی سی ٹی وی فوٹیج منظر عام پر آ گئی۔ مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے وقار شوکت سے۔ وقار بتائیے گا۔ آج بالکل لاہور میں جو ہے وہ چوری ڈکیتی اور لوٹ مار کی وارداتیں جو ہے وہ بالکل بے قابو ہے۔ جو ہے اقبال ٹاؤن میں موٹر سائیکل سوار نے چپٹا مار کر جو ہے وہ راہگیر چلتی خاتون سے جو ہے بیگ چھین لیا ہے، جس کا جو ہے وہ فوٹیج بھی سی سی ٹی وی فوٹیج بھی منظر عام پر آ چکی ہے۔ اب موٹر سائیکل سوار کو جو ہے لڑکی کی طرف جاتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے۔ واردات کے بعد لڑکی کو موٹر سائیکل سوار ملزم کے پیچھے بھی بھاگتے دیکھا جا سکتا ہے، جبکہ لڑکی کے بیگ میں نقدی اور دیگر سامان بھی موجود تھا۔ پولیس نے جو ہے مقدمہ درج کر لیا ہے۔ سی سی ٹی وی فوٹیج منظر عام پر آنے کے بعد بھی تاحال جو ہے وہ ملزم گرفتار نہیں ہو سکا۔ جی، وقار شوکت، آپ کا بہت شکریہ۔ افسوسناک خبر آپ کو دیں گے۔ بلوچستان کے علاقے قلعہ سیف اللہ میں گزشتہ روز پیش آنے والے خوفناک حادثے میں واحد زندہ بچ جانے والا 13 سالہ بچہ بھی زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے جان کی بازی ہار گیا۔ اسپتال انتظامیہ کے مطابق زخمی بچے کو سر میں چوٹ لگی تھی۔ حادثے میں جاں بحق ہونے والوں کی تعداد 23 ہو گئی ہے۔ خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں جنگلات کو آگ لگانے میں ملوث 12 افراد کو پولیس نے گرفتار کر لیا۔ گرفتار افراد میں 4 کا تعلق ایبٹ آباد، 3 کا سوات، 2 کا لوئر دیر، 2 کا تعلق ضلع خیبر سے ہے۔ مزید افراد کی گرفتاری کے لیے کارروائیاں جاری ہیں۔ اسی حوالے سے مزید بات کرتے ہیں پشاور میں موجود اپنے نمائندے عبدالرحمان سے۔ جی عبدالرحمان، بتائیے گا پولیس کا کیا کہنا ہے، آگ کیسے لگائی گئی اور گرفتاری کس طرح عمل میں لائی گئی ہے؟ جی بالکل، خیبر پختونخوا کے مختلف اضلاع میں جنگلات کو قصداً آگ لگانے 12 افراد کو پولیس نے گرفتار کر لیا ہے۔ گرفتار افراد میں 4 کا تعلق ایبٹ آباد سے، 3 کا سوات سے، 2 لوئر دیر، جبکہ 2 کا تعلق ضلع خیبر سے بتایا جا رہا ہے۔ یہ جو افراد ہے اس میں قصداً جو جنگلات ہے ان کو آگ لگا دی تھی۔ محکمہ جنگلات کے مطابق جو معاوضے کے رقم کے بدلے جو افراد ہے جنہوں نے آگ لگائی ان کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ حکومت جو ہے آگ لگانے والے جو جنگلات ہے ان کو معاوضہ دے گا، تو اس وجہ سے انہوں نے جو ذاتی ملکیت کی جنگلات تھے ان کو آگ۔ محکمہ جنگلات کے مطابق
جو ذاتی ملکیت کی جنگلات ہیں ان کو قصداً آگ لگانے والوں کو معاوضہ نہیں دیا جائے گا، بلکہ ان کی گرفتار کیا گیا ہے اور قانونی کارروائی عمل میں لائی جائیں گی۔ جی عبدالرحمان، آپ کا بہت شکریہ۔ اب کچھ بات کریں گے مہنگائی کی۔ پیٹرول اور بجلی کی قیمتوں میں اضافے کے بعد ہوش ربا مہنگائی نے عوام کی کمر توڑ دی۔ کھانے پینے کی چیزوں سمیت ضروری اشیاء کی چیزیں بھی اب مہنگی ہو چکی ہیں۔ روز بروز بڑھتی مہنگائی نے غریب اور متوسط طبقے کو پریشان کر دیا۔ کہتے ہیں مہنگائی کے باعث جینا بھی اب مشکل ہو گیا ہے۔ ملک میں مہنگائی کے نئے طوفان نے عوام کے ہوش اڑا دیے۔ آٹا، چینی، گھی، چاول اور دالوں کے بعد گوشت اور سبزیوں کی قیمتوں کو بھی پڑ لگ گئے۔ عوام کہتے ہیں مہنگائی کے باعث اب 2 وقت کی روٹی کھانا بھی مشکل ہو گیا ہے۔ جو چھوٹے ملازمین ہیں ان کا بہت برا حال ہے۔ اب سننے میں آ رہا ہے کہ بجٹ میں اور بڑھا رہے ہیں، اور اس میں کیا ہوگا رنگوٹے کھڑے ہوتے ہیں سوچ کے۔ جب سے یہ پٹرول مہنگا ہوا ہے، دنیا کی ہر شے مہنگی ہو گئی ہے، ٹھیک ہے، اور اس کے ساتھ سبزیاں، گوشت، جو بھی کھانے پینے والی چیز سب مہنگی ہے۔ غریب آدمی کو 5 روپے دیہڑی کماتا ہے تو وہ رو رہا ہے۔ ابھی تو پٹرول کے مطابق سب چیزیں مہنگی ہیں۔ غریب آدمی تو اب اس کے بیٹھ کے گھر بھی نہیں جا سکتا ہے۔ ملک بھر میں اشیاء خوردونوش سمیت ہر چیز کی قیمتیں آسمان سے باتیں کر رہی ہیں۔ مہنگائی نے گھریلو خواتین کو بھی پریشان کر دیا ہے۔ کہتی ہیں مہنگائی تیزی سے بڑھ رہی ہے، سمجھ میں نہیں آتا کہ گھر کیسے چلائیں۔ کیا خریدے، سبزی بھی نہیں کھا سکتے ہم تو، دال بھی نہیں کھا سکتے، غریب ہیں۔ مہنگائی کی ایک بڑی وجہ ناجائز منافع خوری بھی ہے۔ حکومت ذخیرہ اندوز اور منافع خوروں کے خلاف مؤثر کارروائی کرے تو عوام کو روزمرہ استعمال کی اشیاء قیمتوں میں کچھ نہ کچھ ریلیف ضرور مل جائے گا۔ کون سی چیز سستا نہیں ہوئے، سب مہنگا ہو گیا ہے نا۔ چینی بھی مہنگا ہو گیا، گھی بھی مہنگا ہو گیا، بجلی بھی مہنگا ہو گیا، پیٹرول بھی مہنگا ہو گیا۔ کون سا چیز ہے پاکستان میں تو وہ سستا مل جاتا ہے؟ سب کچھ مہنگا ہے، چینی مہنگی ہے، آٹا مہنگا ہے، گھی مہنگا ہے، گھی 560 روپے کا کلو ہے، اور آٹا تو آسمان سے بات کر رہا ہے۔ سب کچھ مہنگا ہے۔ حکومت کو چاہیے کہ ہمیں غریبوں کو کچھ سہولات دے۔ مہنگائی کی ایک بڑی وجہ ناجائز منافع خوری بھی ہے۔ حکومت ذخیرہ اندوزی اور منافع خوروں کے خلاف مؤثر کارروائی کرے تو عوام کو روزمرہ استعمال کی اشیاء کی قیمتوں میں کچھ نہ کچھ ریلیف ضرور مل جائے گا۔ موبائل فون مینوفیکچررز نے حکومت سے موبائل فون پارٹس امپورٹ کرنے کی اجازت بحال کرنے کی اپیل کر دی۔ پاکستان موبائل فون مینوفیکچررز ایسوسی ایشن کی جانب سے حکومت کو خط لکھا گیا ہے جس میں کہا گیا ہے کہ موبائل فون پارٹس امپورٹ کرنے کی اجازت بحال رکھی جائے۔ اسی پر بات کرتے ہیں اپنے نمائندے حیدر شیرازی سے۔ حیدر، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی، موبائل فون سے امپورٹرز اینڈ مینوفیکچررز ایسوسی کی جانب سے حکومت سے اپیل کی گئی ہے کہ موبائل فون پارٹس امپورٹ کرنے کی اجازت بحال رکھی جائے، اور ملک میں موبائل فون مینوفیکچرنگ کرنے والی کمپنیوں کو اس حوالے سے حکومت سے ریلیف مہیا کرے۔ اور پاکستان میں موبائل فون مینوفیکچرنگ ایسوسی ایشن نے اپیل میں کہا ہے کہ پارٹس کی امپورٹ کی اجازت بحال رکھی جائے، جس کی وجہ سے 5 لاکھ افراد کا اس سے روزگار ہے، اس کے روزگار کو تحفظ ملے گا۔ اور اس کے علاوہ یہاں سے اگر اس کو بحال کیا جاتا ہے تو $60 بلین سالانہ کے موبائل بنا کر ایکسپورٹ کیے جاتے ہیں، اور اگر حکومت توجہ دیتی ہے تو اس سے زیادہ بھی موبائل بنا کر ہم باہر بیچ سکتے ہیں۔ تو اس پر انہوں نے حکومت سے اپیل کی ہے۔ حیدر شیرازی، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ۔ آپ کو اپڈیٹ کریں کہ امریکی فوج کا لڑاکا طیارہ کیلیفورنیا میں گر کر تباہ ہو گیا۔ حادثے میں 4 فوجی ہلاک اور 1 لاپتہ ہے۔ امریکی فوج نے طیارے میں ایٹمی مواد موجود ہونے کی اطلاعات کی تردید کر دی۔ امریکی میڈیا کے مطابق MV-22B اور اسپرے طیارے میں 5 فوجی سوار تھے۔ طیارہ تباہ ہونے سے لاپتہ 5ویں فوجی کے بھی ہلاک ہونے کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔ امریکی میڈیا کے مطابق MV-22BO اسپرے طیارے میں 5 فوجی سوار تھے۔ کھیل کے میدان سے آپ کو آگاہ کریں، پاکستان نے پہلے ون ڈے میچ میں ویسٹ انڈیز کو 5 وکٹوں سے ہرا دیا۔ قومی ٹیم نے 306 رنز کا ہدف آخری اوور کی دوسری گیند پر حاصل کیا۔ کپتان بابر اعظم نے اپنے کیریئر کی 70ویں سینچری مکمل کرتے ہوئے 103 رن بنائے۔ پاکستان اور ویسٹ انڈیز کی ٹیموں کے درمیان ملتان کرکٹ اسٹیڈیم میں کھیلے گئے پہلے ون ڈے میچ میں ویسٹ انڈیز ٹیم کے کپتان نکولس پوران نے ٹاس جیت کر پہلے بیٹنگ کا فیصلہ کیا۔ مہمان ٹیم نے مقررہ 50 اوورز میں 8 وکٹوں پر 350 رنز بنائے۔ ویسٹ انڈیز کے اوپنر بلے باز شاہ ہوپ نے 127 رنز کی یادگار اننگز کھیل کر ٹیم کو بڑے ٹوٹل تک پہنچانے میں کلیدی کردار ادا کیا۔ ویسٹ انڈیز کے 305 رنز کے ہدف کے تعاقب میں پاکستانی بیٹرز نے شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کیا۔ کپتان بابر اعظم نے اپنے کیریئر کی 70ویں
16वीं सेंचुरी मुकम्मल करते हुए 103 रन बनाए। पाकिस्तान के बैटर इमामुल हक ने 65, मोहम्मद रिजवान 59, खुशदिल शाह ने 41, फखर जमान 11, मोहम्मद नवाज 8 और शादाब खान ने 6 रन बनाए। खुशदिल शाह ने शानदार बैटिंग का मुजाहरा करते हुए आखिरी ओवर में टीम को कामयाबी दिलवाई। पाकिस्तान की जानिब से हारिस रऊफ 77 रन के औसत 4 विकेटें लेकर कामयाब बॉलर ठहरे, जबकि शाहीन शाह अफरीदी ने 2 और मोहम्मद नवाज और शादाब खान ने 1-1 विकेट ली। दोनों टीमों के दरमियान 3 मैचों की सीरीज का दूसरा मैच 10 और तीसरा 12 जून को खेला जाएगा। इसी के साथ न्यूज बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों अपडेट्स के लिए आप विजिट कर सकते हैं हमारी वेबसाइट GTV Network.tv। बाखबर रहने के लिए देखते रहिए GTV न्यूज़ ही पाकिस्तान के लिए।